बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ाल अल्लाहु तआला वज़रू मा बक़िय मिनर रिबा इन कुन्तुम मुअमिनीन फ़इन लम तफ़अलू फ़ाज़नू बिहर्बिम मिनल्लाह। अगर तुम ईमान वाले हो तो बाकी मांदा सूद भी मुआफ़ कर दो। अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो अल्लाह की तरफ से जंग का ऐलान सुन लो। आज की दर्स के अंदर सूद की हुर्मत पर कुछ गुफ्तगू है। याद रखो, सूद का लेना, सूद का देना दोनों ही हराम और गुनाहे कबीरा, जहन्नुम में ले जाने वाला अमल है। ये बात याद रखो। और सूद की हुर्मत नसे क़त्ई यानी कुरान पाक से साबित है। सूद की हुर्मत पर अगर कोई बंदा ईमान नहीं रखता, यानी वो ये कहता है कि सूद कोई हराम नहीं, गोया कि फिर वो अल्लाह के कुरान की मुक़द्दस आयात और अल्लाह के हुक्म का इनकार करता है। ये बात याद रखें, फिर वो अल्लाह के हुक्म का इनकार कर रहा होता है। इसी तरह सूद के मुताल्लिक हदीस पाक के अंदर इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम अबू दाऊद शरीफ के अंदर ये दोनों किताबों में हदीस है, आका नेमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूद खाने वाले, खिलाने वाले, इसके लिखने वाले, इसके गवाहों पर लानत भेजी। और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये सब बराबर में गुनाह के शरीक हैं। देने वाला, लेने वाला, लिखने वाला, गवाही देने वाला, क्योंकि जो गवाही दे रहा है गोया कि वो इस काम को ठीक समझ रहा है, उनको रोक नहीं रहा। और इसीलिए हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, लोगों पर एक वक्त आएगा सूद खाए बगैर कोई भी नहीं बचेगा। अगर सूद न खाया तो उसके असरात उस तक जरूर पहुंचेंगे, वो इसके गुबार से सिराब होगा। फरमाया एक वक्त ऐसा आएगा, ये अलामत क़यामत के अंदर भी सरकार ने जिक्र किया कि कोई सूद से बच नहीं सकेगा। अगर कोई सूद से बच भी गया फिर उसके असरात और उसके गुबार यानी किसी न किसी तरीके और किसी न किसी जरिए से उस तक उसके असरात पहुंच जाएंगे। इसलिए जो सूद है, असल क्या है? सूद ये है कि जिनस बाइन जिनस पर ज्यादा वसूल करना, पैसे के बदले पैसे ज्यादा वसूल करना, जानबूझ के करना, किसी से मजबूरी से फायदा उठा रहे हैं। हमारे मुआशरे में सैकड़ों तरीके सूद के निकाल दिए गए हैं और ये तमाम, बास जगह सूद को नाम दिया गया है मुनाफे का, बास जगह सूद को नाम दिया गया है शराकत का, बास जगह सूद को नाम कोई और नाम दे दिया गया है, मगर है वो सूद ही। और सूद कितना बड़ा गुनाह है, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने माजा की यह हदीस है, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सूद के 70 गुनाह हैं, सूद के 70 गुनाह हैं। और फरमाया सबसे छोटा गुनाह यह है कि आदमी अपनी मां से निकाह करे। ये इस कदर ये इतना बड़ा गुनाह है हजरात, सूद।
اور سود کیا ہے؟ حضرت ابو سعید خدری نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا، حضور نے فرمایا سونے کے بدلے سونا، چاندی کے بدلے چاندی، گندم کے بدلے گندم، جوں کے بدلے جوں، کھجور کے بدلے کھجور، نمک کے بدلے نمک، برابر برابر ہے، ہاتھوں ہاتھ ہے، جس نے زیادہ دیا یا زیادہ لیا وہ سود ہے، لینے والا اور دینے والا اس میں دونوں برابر ہیں۔ یہ اصول ہے، اصل میں یہ نہیں کہ ان 6 چیزوں میں ہے، یہ اصول ہے۔ اس اصول کے تابع اب جتنے کام اس طرز پہ کریں گے وہ سود میں شامل ہو جائیں گے۔ یعنی پیسہ اور پیسہ ہاتھوں ہاتھ ہے، قرض کا تو الگ نظام ہے، مگر آپ یہ کہیں جی آج 1,00,000 روپیہ لے لے اور اس لاکھ پہ جب واپس کرے گا تو 1,10,000 دے، یا 10,000 لے اور 10,000 کے بدلے جب واپس دے مجھے 10,000 پہ 200 روپیہ دے مجھ کو، اور وہ کہے ٹھیک ہے، یہ سارا سود ہے۔ ہمارے ہاں ایک سود کا نیا طریقہ بھی رائج کیا ہوا ہے لوگوں نے کہ مکان گروی پہ لیے جاتے ہیں اور پھر آگے وہ کرائے پہ دیے جاتے ہیں، اور کہا یہ جاتا ہمارا کاروبار ہے، حالانکہ یہ سود ہے، یہ سود ہے، اس پہ جو مرضی کوئی تعویل کرو، اس کے سوا کچھ نہیں ہے۔ رہن اور گروی کے بارے میں الگ سی احادیث ہے، اس کا طریقہ خود امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے کہ جس طرح آقا علیہ السلام نے اپنی زریں رکھ کے اس سے جو خرید لیے تھے، تو جس کے پاس چیز گروی رکھی جائے وہ اس سے نفع نہیں اٹھا سکتا، اصل میں یہ مسئلہ ہے، وہ اس سے نفع نہیں اٹھا سکتا، وہ تو اس کے عوض رکھ رہا ہے کہ جب پیسے دے جائے گا یہ چیز لے جائے گا۔ اور سود کتنی بڑی لعنت ہے جس کے بارے میں اللہ فرمائے کہ جو اس کو ترک نہیں کرتا اللہ اس سے اعلان جنگ کرتا ہے۔ ایک بات یاد رکھو، سود کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سود مال کو ہلاک کرتا ہے، اور قرآن پاک بھی اسی بات کی طرف ترغیب دے رہا ہے کہ سود جو ہے یہ مال کو گھٹاتا ہے اور صدقہ بڑھاتا ہے۔ تو سود جب اللہ رسول سے آپ نے اعلان جنگ کر دیا تو پھر کیسے آپ ترقی کر سکتے ہیں اور کیسے آپ سکون کی نیند سو سکتے ہیں؟ یہ آپ کا خام خیال ہے، اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس لیے احباب ذی وقار، سود کی حرمت پر سینکڑوں احادیث پاک، قرآن پاک کی بہت ساری آیات مقدسات اس کی حرمت پر بیان کی گئی ہیں کہ سود حرام قطعی ہے، لینا دینا دونوں طرح کا، اور جو سود کھاتا ہے وہ اسی طرح ہے جیسے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہا ہے۔ تو اس لیے احباب ذی وقار، اصل بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر طرح کا سود وہ گھما پھرا کے نہیں، وہ سود ہی ہے، وہ جس شکل و صورت میں ہو، اس کا کھانا، اس کا لینا، اس کا دینا، تمام چیزیں حرام اور گناہ کبیرہ ہیں۔